आपकी कामयाबी में। दोस्तों, कभी आपने सोचा कि आप कामयाब क्यों नहीं होते? आपके अपने आप से गिले होंगे। अल्लाह ने आपको एक मौका और दिया है। आप ये सोचें, अपनी सोच को इस तरफ लेके आए कि मेरे लिए आज फिर एक मौका है, मुझे कुछ ऐसा कर देना है। अगर नहीं करेंगे दोस्तों, आप यहीं फंसे रह जाएंगे। यकीन करें, इंसान ताकतवर और बड़ा। दोस्तों, मैंने एक बड़ा मजे वाला ड्रामा देखा। उस ड्रामे का नाम था जिन पर सवार। वो एक अजीब सा ड्रामा था कि एक बंदे के पास एक जिन आ जाता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद रजा। दोस्तों, मैं आज आपको कामयाबी के कुछ ऐसे फार्मूले बताऊंगा। वो फार्मूले अगर आपने अमल कर लिया तो एक जो बदनसीबी, बैड लक, बैड डे, ये सारी चीजें आप भूल जाएंगे। आपने मेरी वीडियो को बड़े गौर से सुनना है और आपको मैं इसमें ऐसे टिप्स दूंगा, ऐसी चीजें बताऊंगा जो आपको जिंदगी में इतनी हेल्प करेंगी आपकी कामयाबी में। दोस्तों, कभी आपने सोचा कि आप कामयाब क्यों नहीं होते? आपके अपने आप से गिले होंगे। आप हर टाइम अपने आप से नाराज रहते हैं। जब भी आप किसी कामयाब इंसान को देखते हैं तो आप परेशान हो जाते हैं। किसी को शौक करें ना करें, लेकिन आपके अंदर एक फील आती है कि काश मैं भी ऐसा होता, काश मुझे भी ऐसा सब मिल जाए। दोस्तों, कभी आपने सोचा कि आप उन खुशनसीब लोगों में शामिल हैं जो सुबह उठते हैं और सूरज को निकलते हुए देखते हैं? कितने ऐसे लोग हैं जो सूरज को तुलू होते नहीं देखते, मर जाते हैं। कितने लोग मरते हैं, कितने लोग हैं जिनको जिंदगी मिलती है। हर रोज लोगों को जिंदगी मिलती है, हर रोज लोग मरते हैं। अगर आप सुबह उठ जाएं, जब उठे हो आप, तो उठ के शुक्र अदा करें कि आप भी उन खुशनसीब लोगों में शामिल हैं जिसमें अल्लाह ने आपको एक मौका और दिया है। आप ये सोचें, अपनी सोच को इस तरफ लेके आए कि मेरे लिए आज फिर एक मौका है, मुझे कुछ ऐसा कर देना है कि मैं पूरे निज़ाम को, अपनी जिंदगी को मैं बदल दूंगा। दोस्तों, जब तक ऐसी सोच नहीं आएगी, आपके अंदर ऐसा इनकलाब नहीं आएगा, तब तक आप कामयाबी की तरफ नहीं जा सकते। दोस्तों, हर इंसान के अंदर एक मकसद होता है। आप क्या समझते हैं आपको जो अलार्म है घड़ी का, आपको वो जगाता है? नहीं दोस्तों, जिनके अंदर मकसद होता है कुछ हासिल करने का, उनको नींद आती नहीं है। उनकी रातें भयानक हो जाती हैं। वो सोचते रहते हैं कि मैंने किस तरह कामयाब होना है। दोस्तों, आपने भी अपने मकसद को हासिल करने के लिए जहां तक जा सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ने आप सब इंसानों को बराबर बनाया है। ये नहीं कि जो बंदा कामयाब है उसके 24 घंटे नहीं है, उसके ज्यादा हैं और आपके 24 घंटे से कम है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जिंदगी में कुछ कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। आपको अपने अंदर एक जज्बा लेके आना है। आपको जितनी रुकावटें, जितने बैरियर आपके दिमाग के अंदर हैं, उनको आपको खत्म करना पड़ेगा। खत्म नहीं करेंगे दोस्तों, आप यहीं फंसे रह जाएंगे। यकीन करें, इंसान ताकतवर और बड़े मसल से नहीं होता, लंबे कद से नहीं होता। दोस्तों, बड़ी सोच, सिर्फ सोच ही है जो आपकी जिंदगी को चेंज करती है। दोस्तों, मैं आपको आपके बारे में एक बड़ी जबरदस्त मैं टिप देने जा रहा हूं, जो कि आपके जिंदगी में वो चीज है। मुझे पता है, मैं आपको बताता हूँ आपके बारे में। ये मेरी बात अपने ज़हन में, और इससे आप बिल्कुल इसे फिक्स कर लीजिएगा और इसको आजमाइएगा। दोस्तों, आपके पास एक मुलाजिम है, एक खादम है। वो खादम आपके पास है और आपको पता नहीं। आप उस खादम से कहते हैं कि मुझे फलां बंदा बुरा लगता है। वो कहता है सर, आपने जो कहा बिल्कुल सही कहा। आप कहते हैं मुझे फलां बंदा बहुत अच्छा लगता है। वो फौरन कहता है सर, आपने बिल्कुल जो कहा सही कहा, इस बंदे ने आप पे बड़े एहसानात किए थे। आप कहते हैं मुझे 10,000 रुपये चाहिए। वो कहता है बिल्कुल आपको 10,000 मिल सकता है, बिल्कुल चाहिए आपको। आप कहते हैं मुझे 1,00,000 चाहिए। वो कहता है वो आपको इनकार करता ही नहीं है। आप उसे बोले मुझे 10 करोड़ चाहिए। दोस्तों, वो खादम कोई और नहीं है, वो आपका है सबकॉन्शियस। दोस्तों, आपने कभी इस खादम को, इसकी जो क्वालिटीज हैं, उनको आपने कभी इस्तेमाल नहीं किया। देखिए, इस्तेमाल करेंगे। आप छोटी छोटी चीजों के अंदर फंसे रहते हैं। आपने उससे कभी बड़ा काम आपने बोला ही नहीं है। दोस्तों, मैंने एक बड़ा मजे वाला ड्रामा देखा। उस ड्रामे का नाम था जिन पर सवार। वो एक अजीब सा ड्रामा था कि एक बंदे के पास एक जिन आ जाता है। वो चिराग रगड़ता है तो एक तकरीबन 10 फुट लंबा जिन उसके पास आ जाता है। वो जिन जो है, वो जैसे रगड़ता है तो वो जिन हाजिर होता है। कहता है मेरे आका हुक्म करें, मैं क्या लाऊं आपके लिए? तो वो बंदा कहता है कि मैं तुम्हें जो कहूंगा क्या तुम वो करोगे? कहता है आप जो हुक्म करेंगे मैं वही करूंगा। एक दिन उस इंसान की सोच छोटी होती है, वो छोटे जिन का मालिक होता है।
ایک دن اسے کہتا ہے کہ میں نے چائے پینی ہے اور میرے پاس ماچس نہیں ہے، تو ساتھ والے گھر سے انسان کے روپ میں جاؤ، جا کے ایک ماچس کی ڈبی مانگ کے لاؤ۔ وہ کہتا حکم کرے آقا، میں یہاں پہ چائے پتی ماچس کے انبار لگا دوں، ہم مجھے حکم کریں۔ وہ کہتا ہے نہیں، یہ تو آسان ہے، جا کے مجھے ماچس کی ڈبی ہے وہ مانگ کے لاؤ۔ وہ انسان کے روپ میں جاتا ہے، جا کے وہاں سے وہ ماچس کی ڈبی مانگ کے لے آتا ہے۔ پھر چند دنوں کے بعد دوبارہ رگڑتا ہے، وہ کہتا ہے میرا چائے پینے کو دل کر رہا ہے۔ کہتا ہے آقا حکم کریں، میں یہاں پہ چائے کا ڈھیر لگا دوں۔ کہتا ہے نہیں، میرے پاس پتی نہیں ہے، ساتھ والے گھر میں جاؤ اور جا کے چائے کی پتی مانگ کے لاؤ۔ کہتا ہے آقا آپ حکم کریں، میں یہاں پہ انبار لگا دوں۔ وہ کہتا ہے نہیں، یہ آسان کام ہے، جا کے تم پتی جو ہے وہ مانگ کے لاؤ، کیونکہ یہاں سے وہ چھوٹا ہوتا ہے، یہ چیز آپ نے بھولنی نہیں ہے۔ وہ جا کے وہاں پہ انسان کے روپ میں جاتا ہے، جا کے پتی لے آتا ہے۔ اینڈ پہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو 10 فٹ کا جن جو ہے نا، وہ گھس گھس کے وہ تقریباً 4 فٹ کا 3.5 فٹ کا وہ ہو چکا ہوتا ہے۔ دوستو آپ اپنے جن کو پلیز، وہ بہت بڑا ہے، اس کو چھوٹا نہ کریں۔ آپ کا جن آپ کے ہاتھ میں ہے، اس کو بڑی آزمائشیں ڈالیں، اس کو آپ بڑے کام دیں، اس کو بڑے پروجیکٹس دیں۔ دیکھیں جتنے آپ بڑے پروجیکٹس اس کو دیں گے، یہ اتنا اچھا پرفارم کرے گا۔ اس کو چھوٹی چھوٹی باتیں بتائیں گے آپ، یہ آپ کو چھوٹا کر دے گا، پوری زندگی آپ کو پھنسا کے رکھے گا۔ آپ اس کو کہیں گے کہ یار میں بہت تکلیف میں ہوں، اس نے آپ کو نہ نہیں کرنی، یہ کہے گا بالکل اب آپ بہت تکلیف میں ہیں، آپ کی کمر درد بھی تھی، آپ کے سر میں درد تھی، آپ کے بازو میں درد تھی، یہ آپ کو جیسے آپ کہیں گے یہ آپ کی ہمیں ہم لائے گا۔ دوستو اپنے سب کانشیس کو یوز کرنا سیکھیں۔ اگر آپ اپنے سب کانشیس کو یوز نہیں کر پا رہے اور آپ کو پتہ نہیں ہے، ہم سنتے آتے ہیں نا اس بارے میں کہ سب کانشیس نام کی کوئی چیز ہے، دوستو یہ اللہ کی طرف سے انسان کو اتنا بڑا تحفہ ہے، یہ ہمیں انسانوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ آپ یقین کریں، میں نے بہت سارے دنیا میں لوگ دیکھے ہیں، میں نے اپنی خود مثال دیکھی ہے۔ دوستو ہم وہ لوگ تھے جو 2,000 روپے مہینہ پہ ہم جاب کرتے تھے، لیکن دوستو یہاں سوچ بڑی تھی، دل چاہتا تھا کہ ایک ٹائم آئے میری سیلری 1,00,000 روپیہ ہو، ایک ٹائم آئے میں مہینے کا 10 لاکھ کماؤں، میرا دل تھا ایک ٹائم ایسا آئے کہ میں 1 کروڑ کماؤں، اور میں سوچتا ہوں کہ ایک ایسا ٹائم آئے کہ میں مہینے کا 100 کروڑ کماؤں۔ دوستو یقین کریں گے آپ جو سوچتے ہیں، جیسا اس کو آرڈر کرتے ہیں، آپ کو ویسا ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر سپوز آپ اپنے دماغ کو شروع اب لکھنا، آپ ڈیلی لکھا کریں کہ مجھے اتنے پیسے چاہیے، آپ ڈیلی لکھیں۔ میں آپ کو یہ ایڈوائز کر رہا ہوں، آپ ڈیلی پیپر میں لکھیں کہ مجھے 1 کروڑ روپے چاہیے، مجھے 10 لاکھ چاہیے، مجھے 20 لاکھ چاہیے، جتنے پیسے آپ کو چاہیے آپ نے پیپر پہ لکھیں۔ لیکن اس کے اندر چلہ صرف یہ ہے، اس کے اندر جو پریکٹس کرنی ہے آپ نے ڈیلی صبح اٹھ کے آپ نے پیپر کے اوپر لکھنا ہے کہ مجھے اتنے پیسے چاہیے، اسی لائن کو آپ نے ریپیٹ کرنا ہے۔ دوستو ریپیٹیشن کے بارے میں بتاتا ہوں۔ بروس لی نے کہا تھا کہ میں اس انسان سے نہیں ڈرتا جس کو 10,000 قسم کی ککس مارنی آتی ہیں، وہ کہتا ہے میں ڈرتا ہوں اس انسان سے جو ایک ہی کک کو 10,000 دفعہ مار لیتا ہوں۔ دوستو ریپیٹیشن کی کیا ویلیو ہے کہ آپ کو آئیڈیا ہے چیز کا؟ جب ایک ہی کام کو، ایک ہی چیز کو آپ ڈیلی لکھتے ہیں، ڈیلی لے کے چلتے ہیں، دوستو کامیابی آپ کے پیچھے آتی ہے۔ یہ باتیں دیکھیں، لوگ کیا کرتے ہیں، اپنی دکان چلاتے ہیں، دکان بیچتے ہیں۔ میں آپ کو وہ چیزیں بتا رہا ہوں جو آپ ایک دفعہ اس پہ عمل کریں، آپ عمل کریں، آپ کا تھوڑے دنوں میں ہی، آپ کو لمبا ٹائم نہیں ہے، چند دنوں کے اندر آپ کو اپنی شخصیت میں آپ کو چینج آنی شروع ہو جائے گی۔ آپ محسوس کریں گے، آپ کے اندر آئیڈیاز آنے شروع ہو جائیں گے۔ کیوں نہ آپ جب آئیڈیاز آنے شروع ہوں، اپنے دماغ کو فوراً سے پہلے اس پہ لے جائیں کہ جو پریکٹس میں کر رہا ہوں یہ اس کے اثرات ہیں۔ دوستو یہ کامیابی کی چیزیں ہیں۔ دیکھیں زندگی ملنی ایک دفعہ، زندگی اتنی سپیڈ سے جا رہی ہے، اتنی مطلب کہ صبح ہوتی ہے، دوپہر ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، آپ کو ٹائم کا پتہ نہیں چلتا، بہت سپیڈ سے ٹائم گزر رہا ہے۔ آپ ہیں ینگ جنریشن، میں یہ جو میسج دے رہا ہوں یہ ہے ینگ جنریشن، بوائز اینڈ گرلز، آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے کوشش کرنی ہے، اپنے آپ کو تکلیف میں رکھنا ہے۔ تکلیف یہ نہیں کہ اس کو اپنے مارنا ہے، تکلیف کیا ہے کہ آپ کو صبح اٹھنے کی عادت نہیں ہے، جلدی اٹھنے کی۔ جلدی اٹھیں، جلدی اٹھ کے سب سے پہلے پازیٹیو چیزیں سوچیں، پازیٹیو سوچیں گے تو دوستو آپ کو پورا دن پازیٹیو وائبز آئیں گی، پازیٹیو خیال آئیں گے، پازیٹیو آئیڈیاز آئیں گے۔ اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہ بہت اچھے آپ چوز کریں۔
नेगेटिव लोगों से दूर रहें। कहते हैं कि जहर का प्याला इतना असर नहीं करता जल्दी जितना कि एक नेगेटिव इंसान असर करता है। नेगेटिव इंसान आपकी तबाही कर देता है। हमारे माशरे में एप्रिसिएशन की आदत नहीं है। यहाँ पे सिर्फ हम डिस्करेज करते हैं। आप कभी किसी को बोल दें कि यार मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ, क्या कर रहे हैं यार, ऐसा करना है, ऐसा नहीं करना। दोस्तों, जब थॉमस एडिसन ने बोला होगा कि मैं बल्ब बनाना चाह रहा हूँ, तो क्या उसको किसी ने शाबाशी दी होगी, वेरी गुड थॉमस, गिव इट अप, कैरी ऑन? नहीं, वो कहता है ये पागल हो गया है, डॉक्टर को चेक कराओ इसको, ये अजीब सी बातें करता है कि एक शीशे में से लाइट निकलेगी जिससे सब रोशन हो जाएगा। दोस्तों, किसी की बात आप सुनेंगे तो अपना नुकसान करेंगे। ये मेरा आपके साथ आज का एक मैसेज है। आपको मेरी बातें अच्छी लगी हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, कमेंट करें। मैं इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी चीज़ें, अच्छी बातें जो आपकी लाइफ चेंज कर सकें, मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच।